ਰਿਫਾ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਸਾਡੀ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਇੰਡਸ ਵੈਲੀ ਸਿਵਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਔਰ ਡੈਂਸਿੰਗ ਗਰਲ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜੋੜਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਐਸੀ ਸਿਵਲਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਐਸੀ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਜਿੱਥੇ ਹਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵੀ ਹਥਿਆਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਉੱਥੇ ਔਰਤ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਇੱਕ ਡੈਂਸਿੰਗ ਗਰਲ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਓਨ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਕਰਨੇ ਆ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਆਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਲਿਟਰੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੋਈ ਮਖਲੂਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਹੀਣੀ ਮਖਲੂਕ ਹੈ, ਜਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿ ਅੱਛਾ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਜ਼ਾਤ ਸ਼ੂਦਰ ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਨਿਚਲੀ ਵੀ ਜ਼ਾਤ ਔਰਤ, ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਤਸਲੀਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਡੀਲ ਕਰਨੇ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਨਦਾਰ ਮਖਲੂਕ ਤੇ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਆਬਜੈਕਟ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਟਰੇਚਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? तुसां जितों गाल शुरू की है मैं समझदा कि बड़ी अहम है कि इंडस सिविलाइजेशन जिथों डांसिंग गर्ल या टेक्स्ट स्टैचू सिंगिंग गर्ल बरामद थी है, अज असां जिले देते हैं अपनी शायरी को या अपने आर्ट्स को, मैं खास तौर शायरी की अगर गाल करा पहले तो औरत ना गंढी हुई है डांसिंग गर्ल नाल, नर्तकी नाल, ना गंढी हुई है वो गायिका नाल। औरत एक दुकान असलहा, सारी शायरी ने को सारी क्लासिकी शायरी ने एक दुकान असलहा है, उनकी अख या तीर है या तलवार है, सारी लुगत जिहड़ी औरत दे नाल सारी वर्तीजी है, वो सारी दी सारी वो कटारी, तलवार, तीर, बंदूक दे नाल या वो देखो कि सारी किथाई एक किथाई जंग नाल, ताकत नाल और असला साजी दे नाल किथाई गंढी हुई। ये तो रिवायत नहीं, ये वाज़े कि ये रिवायत कोई हमला आवरी दे नाल या जो को सादे धाड़ल एक उनदे नाल गंढी हुई रिवायत है, जिहड़ी कि इत्थू दे बंदे दी आर्ट दी रिवायत ही कोई नहीं। सब तो पहली जिहड़ी गंढ है और जिहड़ी मेरे ख्याल तुहाडे सवाल नाल कोई खुलदी हुई नज़र भी आती है, वो ये है कि पूरा कंसैप्ट औरत के बारे पूरा ध्यान वो ही खिते का ही कोई नहीं। वो जितों हमला आवर आए वो पूरे अपने असले नाल आए, पूरी अपनी ताकत नाल आए, और ये सारी इंस्पायरेशन उनदे नाल गंढी हुई है कि हुस्न औरत के सुनहप को भी किथाई ताकत नाल, और ताकत भी एक जंग के हवाले नाल, जंग दे नाल जुड़ी हुई अपने तलाजमे च, अपने सारे तशबीहात च, अपने सारे इश्तिहारें च, वो सारा वो गंढी हुई है ताकत दे नाल। ठीक है, तुसी कह रहे हो कि वो ताकत दे नाल और हमले दे नाल, लेकिन किते ना किते फिर इस तरह हो रहा है, मतलब मैं जिन्ना पढ़दी हाँ या मैनू महसूस हुंदा है कि उन्होंने फिर फतह करना है, औरत नू फतह करना है, खुद फाते बनना है। अगर वो ताकतवर जिस तरह तुसी कह रहे हो, लेकिन उन्होंने मफतू बनाना जड़ा है ना, वो एक अपने आप नू मर्दानगी दे एक ओहदे नाल जोड़ना, कॉन्सैप्ट दे नाल जड़ा इत्थे दा मकामी कॉन्सैप्ट एक बना दिता गया। इस बारे विच की तुसी सोच? बिल्कुल, तुसा आप ही गाल को घंटों दे पियो सारी बिल्कुल ही में है कि उनको एक कले दे तौर दे उत्ते ज़ाहिर जिले तुसा उनको एक कले दे और ताकत दे तौर ते उनको थोड़ा आर्ट भी घिंदा पे, तो अगला कदम तो उनकी तस्खीर है ना, तस्खीर है। उनके मुकाबले कोई बेहतर जड़ा है लश्कर कशी है, और वो लश्कर कशी किथाई ई चीज़ दी डिमांड है कि औरत दी शिकस्त दे बाद
وہ مرد کو کتنے دیوتا دے طور دے اتتے یا حکمران دے طور دے اتتے وہ قبول کرے. ان دی جڑی یہ ساری حسن ہے جی کو وہ کتنے اسلحہ اور لشکر دے نال دے تلازمے دے نال بیان پیا کرے دے بالآخر ساکوں وہ فتح تھیندا ہویا نظر آندے. اچھا رفعت صاحب تسی گل کیتی کہ عورت نو ایک چیلنج دے طور تے پریزنٹ کردا ہے ساڈا آرٹ ساڈا لٹریچر, لیکن او دے نال اونوں ایک آبجیکٹ دے طور تے اور ڈسٹریکٹ جڑا کر رہا ہے. مطلب کہ اے دسنا کہ اے جڑا آبجیکٹ ہے اے جڑی عورت نام دا آبجیکٹ ہے اے مینوں اتنا ڈسٹریکٹ کر رہا ہے کہ مینوں زمانے دی دنیا دی کوئی ہور خبر نہیں ہے. اور او دے نال اے دسنا کہ مطلب مینوں اس گل دی سمجھ نہیں آندی کہ جدوں میں چھوٹی ساں تد وی اج وی جدوں میں اے لٹریچر دے وچ دیکھنی ہاں کہ کتے نہ کتے اے سانوں دسیا جا رہا ہوندا ہے عورت کی زلفیں گھنی زلفیں ان کے اندر چھپی یہ اور وہ اور کچھ ہوش و خبر نہ رہی اور یہ اے کی ہے. اے ہوں دھیان دا ہی تسلسل ہے نا کہ عورت دے حسن کو یا ان دی نزاکت کو کتھائیں عورت کو آبجیکٹ دے طور تے گھن کے ایک نارمل ایک تساں آکھو کہ ایک بیلنس جڑا جینڈر دا بیلنس ہے اون طور تے یا وہ بہت طاقتور ہے یا وہ کتھائیں بالکل جڑا ہے نازک اور کچ دی بنی ہوئی ہے. جو ہیں صورتاں دے وچ وہ جڑا ایک بیلنس ہے وہ تو موجود کوئی نہیں کہ عورت دے رشتے دے وچ جڑا ایک بیلنس ہونا چاہیے. ایک تھائیں اگر یہ تو اگاں چلو نا جی کہ یہ جڑی ساری اپروچ ہے یہ ایک حصہ اساں کوئی ڈیدھیں کہ ایرانی شاعری چوں ٹردا ہویا آئے, کچھ عربی شاعری چوں آئے کہ عرب شاعر عورت کو ایک بئی طرح وہ محسوس کرن اور اندے نال ایک بئی طرح دا تعلق رشتہ زیادہ جڑا آکھیا ونجے کہ ایک تاثر ہے حسن دے پیمانے طے شدہ وہ ایرانی کلچر دے ہیں صحیح کہ جڑا عورت دے بارے جڑا تلازمہ سارا جنگ دے نال گنڈھیا ہویا کتھائی آندے وہ ایرانی کلچر چو ہے کہ انہوں دی ایک اپنی ایک سرشت وچ ایک جنگ ہے ایک حملہ آوری ہے وہ کتھائیں روم تک کتھائیں ہند تک مسلسل ایک حالت جنگ چھن انہوں کو وڈا تلازمہ وہ سارا کتھائیں جنگ دا ہی ہائی. رفعت صاحب ساڈی صوفی شاعری کی کہندی ہے عورت نو صوفیزم دے وچ کس طرح پیش کیتا جاندا؟ صوفی شاعری ظاہر ہے کہ انسان دوست شاعری ہے بنیادی طور پہ, اور بہت سارے صوفی شعراء ہیں جنہوں نے مطلب عورت دے جینڈر وچ گال کرن دی کوشش کیتی ہے, لیکن میں سمجھتا کہ ان دی کوئی ضرورت سمجھ نہیں آئی کہ کیوں عورت دے جینڈر وچ انہوں نے یہ گال کیتی ہے. کیا اپنی مظلومیت بیان کرنے واسطے انہوں کو عورت دا لباس یا عورت دا پرسونا چاہیدہ ہے؟ کیا وہ سمجھتے ہیں جڑی گال نمانی گال ہے جڑی ایک تہاڈی ایک کوئی پتھیٹک دکھ دے نال جڑیاں ہوئیاں جڑی معاملات کہانی ہے وہ عورت بن کے ہی بیان کیتا وائیں سکدے. میں سمجھدا اج مطلب اج دی جان بندی چوں میں یہ سمجھدا کہ یہ کتھائیں وہ دھیان وہ ویلے دے دھیان چوں تا ہو سکدے اج دے دھیان چوں نہیں. دوجا یہ ہے کہ صوفی شعراء نے جویں اپنے کتھائیں بیان دے وچ عورت کو اج دے اندے دھیانوں کتھائیں جو پینٹ کیتے وہ ریکنسیڈر کیتا وائیں سکدے. مثال میں دے سکتا ایک دو دنیا مکارا بے وفا نہ کھاویں موزن دا دغا. اچھا موزن مکارا دنیا مطلب یہ جینڈر کونوٹیشن موجود ہے. بالکل
ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਇਵੇਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਜ਼ਨ ਹੈਜ਼ ਪਲੀਤੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਜੈਂਡਰ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਜੈਂਡਰ ਦੀ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਔਰਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਪਲੀਦ ਕਰਾਰ ਪੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਮਕਾਰ ਤੇ ਬੇਵਫਾ ਕਰਾਰ ਪੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਫਰੇਮ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹ ਸੂਫੀ ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋਵਨ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਨ। ਹਾਂ ਅੱਛਾ, ਜਿਤਨੀ ਲੋਕ ਕਹਾਣੀ ਆਲਮੋਸਟ ਸਾਰੀ ਲੋਕ ਕਹਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਔਰਤ ਹੈ ਬਿਲ ਆਖਿਰ ਉਹ ਸ਼ਿਕست ਖੁਰਦਾ ਹੀ ਹੈ। बेशतर कहानियाँ औरत दी मौत ते ही ख़त्म थी। सस्सी मकरान तक नहीं पहुँच सकती। हीर चनाह दी मन ते कत्ल थी वेंदी है। सोहनी दरिया च बुड़ के मर वेंदी है। तुस आखिरी रूह किस्से च अगर देखो सोहनी दा या हीर दा तुस मामला देखो कि नूहे तो आपको ऑनर किलिंग दे केस नज़र दा कि सोहनी बस अगर तुसा अज दे निर्वाह विचों तुसा देखो अज दे निर्वाह विचों तुसा देखो कि एक कुम्हार दी धी जिहड़ी खुद घड़े बनी दी है, अगर वो कच्चे और पक्के घड़े दी तमीज़ नहीं रखती, खुद कुम्हार दी धी है ना जी तो किथाई आज जड़ा गवेड़ थी सी निर्वार थी सी अज दा वो तो वाजे दसे सी कि शी वॉज मर्डर्ड और उनको बाद दरिया चनाह च लोढ़िया गया। ठीक है, ये बाकी सारी कहानी है। लेकिन ऐसा ये थे कि ये मर्डर किथाई विच गुम थी गए कहीं रोमांस और वो 500 साल वो उनका जड़ा कातिल है वो मुसलसल सेलिब्रेट थे जी, कातिल सेलिब्रेट थे। वो फोके थे, वो थिएटरे थे, वो मॉडर्न फिल्म थे। बिल्कुल असा किथाई सोहनी दा यानी औरत दा जड़ा अंजाम उनका अंजाम है इस सोसाइटी उनको असा बदलने की कोशिश ही नहीं की। बेया सवाल है कि अगर हीर रंग महल तू प्यू दे घरों रंगपुर खेड़ियां दे गई है, वो वापस झंग क्यों नहीं पहुंची? अगर रांझे दे नाल गई है तो वो कित्था गई है? शी वॉज आल्सो मर्डर्ड। और असा आखिर च ये लिखे ने हैं कि जनाब ये हीर मारी गई, ये रांझा मारा गया, एक विछोड़ा। लेकिन सारा आर्ट ये दसेंदे कि डोहें दियां रूहां धुआं बन के वल अब पहले पैरेलल वेंदे होया वल उत्ते उन्हां दा एक इत्तसाल और डूहें आलम बारामूला विसाल थी गया। विसाल दे गल दे पहले कितना बड़ा पर्दा है, कितना बड़ा पर्दा है। और एक और गल जड़ी दसी जांदी कि भरावां नूं बचाण लई तीर तोड़ दिते। दूजे मामले विच भी दे दियो मतलब भरावां दी जिंदगी भी बचानी है, तीर भी तोड़ने और फिर ओनू इस तरह नाल दसना कि ओने भैड़ी कीती, भरावां नूं बचाया, इधरों मरवाया। मतलब किते ना किते जाके कसूर औरत दा ही है, चाहे वो मर रही है। हर पासों तीर तोड़न तो भी ठीक है ना जी, वो कसूर उंदा ही। तो बेशतर जड़े सारे मामलात देखो इंदे विच अच्छा सस्सी दे उत्ते भी जड़ा इल्ज़ाम कि सस्सी को नींदर आ गई, सारा सस्सी दी किते नींदर दे उत्ते ही चलदा पे कि कसूर सस्सी दा है क्योंकि सस्सी सुम गई है। तेरी किवें अख लग गई, तेरी किवें अख नहीं, तो लुटिया शहर भंभोर। तो वो सारा दा सारा हर किस्से दे विच गल को अगर इस तरह से देखूँ तो समेटने की कोशिश करूँ कि ये सारा फोक सारा अपनी जिहड़ी रोमानी दास्ताना है इन्हां दा अंजाम बदलण दी लोड़ है। इन्हां को नवें सिरों एक पूरे किस्से को दे विच जिहड़ा औरत दा तकदीर है, औरत दी तकदीर दे उत्ते नवां निर्वार करन दी लोड़ है। असां जेते सोहनी दे कतल को जस्टिफाई करेंदे पे हैं, हीर दे कतल को अस जस्टिफाई 500 साल तो असां वो ड्रामे दा स्क्रिप्ट ही नहीं बदल सके। गाल को अगर सा इत्थे गंढूं
کہ کیا اساں عورت دی تقدیر دے بارے چ فیصلہ کر گی دے کہ کیا عورت دی یہی تقدیر ہے. دیکھو سب تو پہلے تو کو کہانی اچ بدلنا پوسی عورت دی تقدیر کو. اگر تسا اپنے آرٹ اچ کہانی اچ ناٹک اچ عورت دی تقدیر کو 500 سال تو نہیں بدل چکے تسا ان کو سماج وچ تسا نہیں بدل سکتے. اور سماج دے وچ بھی آبجیکٹ دے طور تے ماڈرن جڑی ماڈرن فلم بھی ماڈرن کے کنسیپٹ دا اج دی فلم بھی بندی ہے او ہیر دا یا سونی دا اوہو ہی انجام ہے جن کو پورا ایک نروار ایک مختلف انجام دے نشاندہی کرنا پہ. صحیح. کیا سا عورت دے حق کوئی نوے میں لفظ حق استعمال نہیں کرنا, ٹھیک ہے جی. عورت برابر دی کرہ ارض دے ایک رل وسدی ہے. کیا اساں ان دی تقدیر دے بارے چ نویں سرو بہتے غور کر سکتے ہیں؟ کیا اساں عورت کو اویں ہی دکان اسلحہ دے طور تے گھننے, عورت دے حسن تو خوف زدہ تھیونے ان کو فتح کرنے دی کوشش کرنی ہے؟ عورت دی تقدیر کو اساں ایک جڑا ہے کہیں کہ مہر شدہ اور آخری سکرپٹ دے مسودے دے طور دے اساں گھننے؟ تے او کام بھی سارا جڑا ہے او ری وزٹ کرن دا, تقدیر بدلن دا کہانی دے وچ او بھی مرد ہی کرے گا؟ نہیں. او کون کرے گا؟ لیکن زیادہ ذمہ داری مرد دی ایوہ سے بڑھ جائے ان کو تلافی دا موقع ہے جو کچھ انہیں کیتے. صحیح. تو عورت کو آپ تکڑا تھی ہونا چاہیے دے نا جی, کو تکڑا تھی ہونا چاہیے. اور رفت آباز کو FIR درج کراون دی بجائے تو او FIR بدمہور سے تو آکھے جی ہیر دے قتل دی FIR بن دیئے اور او عورت کو بھی درج کرانی چاہیے دیئے. میں کو اپنے اجداد دی کہیں جڑی انہاں دے نروار ہن ان دی کوئی تلافی دے طور تے وہ میں کو بھی کرنا چاہیے. اگر مرد نال ٹر دے FIR سے یا عورت مرد نال ٹر دے تو کوئی حرج نہیں, مل کے کروینے ہے نا. ٹھیک ہے, مل کے کروینے. ہاں مل کے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ.